इमाम हुसैन की जिंदगी मैं आपको आज इस हजारों के मजमे में, इस नौरानी महफिल में, जिसमें एक एक फर्द का चेहरा हुजूर की औलाद की मोहब्बत से चमक रहा है, बहुत कम लोगों को आसानी हासिल है। आप तशरीफ लाएं और इस मोहब्बत से इतनी बड़ी तादाद में आए। मैं आपको जिम्मेदारी से बताना चाहता हूं कि जो लोग सर उठा के जीना चाहते हैं और जो लोग अपनी इज्जत और वकार के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं और जो किसी जगह झुकना नहीं चाहते और जो कभी कमजोर नहीं पड़ना चाहते और जो टेंशन से, डिप्रेशन से, एंजाइटी से, स्ट्रेस से बाहर रहना चाहते हैं, उनका एक ही इलाज है कि वो इमाम हुसैन की जिंदगी को पढ़ा करें, वो हुसैन इब्ने अली से फैजान हासिल करें। उनको समझ आएगी कि जीना किसको कहते हैं, खड़ा होना किसको कहते हैं, हौसला किसको कहते हैं, सब्र किसको कहते हैं, फिक्री ताजगी क्या होती है, तवानाई क्या होती है। और मुझे कह लेने दो, उनको पता चलेगा। सैयदा का लाल बताएगा कि इत्मीनान किसको कहते हैं, सुकून किसको कहते हैं, तबीयत का ठहराव क्या होता है। यानी इमाम हुसैन की मुस्कुराहट, उनका इत्मीनान, उनका करबला के मैदान में सारे जख्म खा के मुस्कुराना, ये मार गया था यजीदियों को, ये तबाह कर गया था यजीदियों को, क्योंकि वो सच्चे थे। उन्हें सामने जन्नत नजर आ रही थी, नाना मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करना दिखाई दे रहा था, उन्हें नजर आ रहा था मौला अली मुझे सीने से लगाएंगे, मेरी माँ सैयदा मुझे अपनी बाहों में लेगी, नजर आ रहा था। क्योंकि सच्चे थे, हक पे थे, लिहाजा जान भी दी तो मुस्कुरा मुस्कुरा के दी। हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सजा देते हैं, हाथ उठाते नहीं, उसे उसकी नजरों से गिरा देते हैं। है थोड़ा मुश्किल, मुशक्कत वाला। ये जो शिमर था ना पानी बंद करने वाला और हुजूर की औलादे पाक को कत्ल करने वाला, जब मुख्तार सकफी की फौजें इसके पीछे लगी ना, तो ये दौड़ा मदीने की तरफ, मुज़ाफ़ात मदीना में दौड़ता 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 एक ऐसे खैमे में दाखिल हुआ जिस खैमे के अंदर मुसल्ले पे इमाम ज़ैनुल आबिदीन तशरीफ फरमा रज़ियल्लाहु। यूं नजर उठी इमाम आली मकाम। दुख भी नहीं बंदे को भूलते, दुश्मन भी बंदे को नहीं भूलते, जिसने तकलीफ दी हो वो भी अक्सर याद आता है। तो इमाम ने यूं नजर उठाई, देखा क्योंकि वो दौड़ा आया था, गर्मी का मौसम था तो सांस फूला हुआ था। तो इमाम फरमाने लगे पानी पिलाऊं? दुश्मन है ना। मैंने कहा काम मुश्किल है पर इंसान आया ही मुशक्कत में, और अपने आप को मुशक्कत में डाले ना। पानी पिलाऊं किसको? जिसने पानी बंद किया था। तो शिमर समझा कि इन्होंने पहचाना नहीं। इमाम उठे, मटके से पानी प्याले में डाला और भर के दिया, कहा पी लो। प्यास बड़ी शदीद थी, वो पी गया। इमाम ने एक प्याला और भर के दिया, तीसरा प्याला और दिया, जी भर के पानी पी लिया, थोड़ा सस्ता लिया, सांस बहाल हो गई। इमाम मुसल्ले पे चले गए। उसे भी महसूस हुआ कि जो फौज मेरे पीछे लगी थी वो दाएं बाएं हो गई। वो बाहर निकला। काम तो मुश्किल है पर मैंने कहा दुश्मन को इस तरह भी मारा जा सकता है। ये भी है किरदार और इखलाक की अजमत जिससे दुश्मन कत्ल होते हैं। बाहर जाके ना तो वो शर्म से पानी पानी हो गया, लौट कर फिर अंदर आया। उसे पता था कि फौजें मेरे पीछे हैं, मरना तो मैंने है ही, तो एक सच ना बोल जाऊं जाते जाते। कहने लगा ज़ैनुल आबिदीन शायद पहचाना नहीं, शर्म से गर्दन झुकी हुई, शायद आपने पहचाना नहीं। तो इमाम अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, यूं आंख मुबारक उठाई, फरमाया करबला में मेरा सारा खानदान तूने प्यासा ज़िबा कर दिया, मैं तुझे भुला सकता हूँ? तू जैसे ही अंदर आया है मुझे 6 माह के अली अस्कर की वो खून में लथपथ लाश मुबारक याद आ गई थी। तू जैसे ही अंदर आया मुझे चचा अब्बास के कटे हुए बाजू और उनकी दर्द याद आई थी। मैंने अपनी फुफ्फी को जिन सिसकियों के को अपने आप को समेटते और सब्र करते देखा है, वो कैफियत याद आई। और तू जैसे ही अंदर आया है मुझे अपने बाप का नेज़े पे चढ़ा हुआ सर याद आया था। ये कहते कहते इमाम के फिर आंसू निकले। आंसू पूछे तो शिमर घुटनों के बल बैठ गया। कहने लगा ज़ैनुल आबिदीन पहचान गए थे तो फिर पानी क्यों पिलाया? तो इमाम ने यूं करके आंसू पूछे। कहने लगे मजबूर बड़ा हूं ना, अली का पोता हूं,
میں کروں کیا؟ میں علی کا پوتا ہوں، سیدہ کا پوتا ہوں، میں حسین کا بیٹا ہوں، میرے گھر کا رواج ہی کچھ اس طرح کا ہے، میں اپنی خاندانی وجاہت سے مجبور ہوں، تمہارا کام پانی بند کرنا ہے۔ ہمیں سکھایا گیا ہے دشمن بھی آئے تو پیالے بھر بھر کے پلانا ہے۔ تو اگرچہ مشکل ہے پر یہ مشقت کرنی ہے، اخلاق کو اس درجے پر لے کے جانا ہے۔ ہمارا سٹیٹس نہیں کہ دشمن کی طرح اس کی سطح پہ آ کر اس سے مقابلہ کریں۔ ہمارے استاد صاحب تھے تو کسی صاحب نے نا کوئی مسئلہ ایسا اٹھایا عقیدے کے تعلق سے، اور ساتھ اس نے بڑے بڑے غلیظ لفظ بولے، تو استاد صاحب فرمانے لگے جو دلیل اس نے مانگی ہے اس کا جواب تو میرے پاس ہے، میں دے دیتا ہوں، اور یہ جواب ہے۔ دوسرا فرمانے لگے جو زبان اس نے استعمال کی ہے وہ مجھے نہ میرے دین نے سکھائی ہے نہ میرے استاذہ نے سکھائی۔ یہ لب و لہجہ مومنوں کا لب و لہجہ، اسٹیج پہ بھی آپ وہ بولیاں بولیں گے جو بازاروں میں بولی جاتی ہیں، آپ دینی اور مذہبی اسٹیج پر بھی وہ کلام کریں گے جو گھٹیا لوگ کرتے ہیں، جو انداز درست نہیں ہوتا، جو شان عام مومن کی نہیں، وہ آپ بات کریں گے۔ تو تھوڑی مشقت کریں، عزیمت کا رستہ اختیار کریں، رخصت پر عمل نہ کریں، تھوڑی مشقت ہو اس میں تھوڑی سی نا۔ حضرت عبداللہ ذوالبجادین ایک صحابی تھے، کلمہ پڑھ گئے، والد پہلے ہی نہیں تھا، چچا نے پالا تھا۔ چچا سے کہنے لگے میں نے حضور کے پاس جانا ہے، تو کہنے لگا اگر جانا ہے تو سارا کچھ چھوڑ کے جانا پڑے گا۔ کہتے میں پہلے بھی کئی دفعہ سوچ چکا تھا کہ تو یوں ہی کہے گا۔ اس نے پیسے بھی جیب سے، یہ دیکھو یہ رستہ ہے عزیمت کا رستہ۔ رخصت تو یہ تھی نا کہ ابھی میں مجبور ہوں، اسباب نہیں ہے، کیسے آؤں؟ یہ رستہ رخصت گنجائش تھی۔ چچا نے کہا کہ میں نے چونکہ سارا کچھ دیا ہے، جیبیں خالی کرو، کر دی، کوئی زمین میں سے حصہ نہیں ملے گا۔ چچا ضرورت ہی نہیں، کہا یہ ہر چیز میں رکھ لوں گا، کہ رکھ لے۔ وہ سنو نا، راہ عزیمت بھی تو کوئی راہ ہوتی ہے۔ یہ کیا ہوا کہ میرے پاس 10 کروڑ تھا تو میں نے لاکھ اللہ کے رستے میں دے دیا، یہ بھی تو ذرا دینا دیکھو نا۔ میں اتنے لاکھ لگا کے حج عمرے پہ گیا، یہ بھی مدینے جا رہے ہیں، ذرا ان کا بھی حضور کے بارگاہ عالی مرتبت میں جانا دیکھو نا۔ رخصت ہو رہے ہیں ہر چیز دے کے۔ چچا نے پیچھے سے آواز دی، کہا یہ جو کرتا اور تہمد آپ نے پہن رکھا ہے نا، شلوار قمیض، یہ بھی میں نے دیا، اتار کے نا وہ کرتا بھی اور وہ لباس بھی چچا کو دیا۔ تینوں لب دیا آپ گواچے۔ ذرا اس فکرے پہ کبھی گھر جا کے غور تو کرنا، سانو اپنی خبر نہیں کوئی، اپنی تینوں لب دیں آپ گواچے، اپنی خبر مجھے اپنا ہی پتہ نہیں، ڈھونڈتا پھرتا ہوں اقبال اپنے آپ کو، اب تو آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں، اب مجھے میرا پتہ بھی نہیں ملتا۔ سودا لینے کے لیے بازار گئے ہم، اور ہاتھ اس کے بکے جس کے خریدار گئے ہم، اور ان کی گلی میں ہم ایک کام سے گئے تھے، پھر ہر کام سے گئے۔ کہا یہ کپڑے بھی میرے ہیں، اتار کے دے دیے۔ ماں کے پاس آئے، پردے کے پیچھے کھڑے ہو کے کہنے لگے اماں ایک دن پہلے بھی تو میں بے لباس پیدا ہوا تھا نا، اور تو نے لباس دیا تھا تو میں پھر بے لباس ہو گیا۔ ماں نے 2 عورتوں والی چادریں دی، احرام کی طرح ایک باندھ لی، ایک اوڑھ لی۔ یہ راہ عزیمت کے مسافر رات کو مدینے پہنچے تو نبی پاک نے نام رکھ دیا ذوالبجادین، 2 چادروں والا۔ پھر لباس بھی ملا، پھر گھر بھی ملا، زندگی پھر رہی تھی بھٹکتی ہوئی، میری خانہ بدوشی کو گھر مل گیا۔ پھر حضور کی عالی مرتبت بارگاہ میں رہنے لگے۔ پھر ایک دن تیز بخار آیا، پھر روح پرواز کر گئی۔ صحابہ فرماتے ہو اور راہ عظیمت اختیار کرنے والے اور حضور کے لیے مشقت سہنے والے اور تیرے نصیبوں پہ قربان جائیں۔ مدینے میں رواج یہ تھا کہ جب قبر میں اتارنے کی باری آتی تھی تو کوئی قریبی اتارا کرتا تھا، پر ان کا تو تھا ہی کوئی نہیں، کون اترے گا؟ جنازہ بھی حضور نے پڑھایا، اور جب دفن کی باری آئی قبر میں رکھنا تھا تو مدینے والے رسول قبر میں اتر گئے، حضور قبر میں اتر گئے۔ پہلے لیٹ گئے، قبر کو دیکھا ٹھیک بنی ہے، پھر اپنے ہاتھوں پہ رکھا، پھر قبر میں اتارا۔
दरवेश कहते हैं मैं मर गया तो फरिश्ते मेरी तलाशी लेने आए कि क्या लेके आया है। पसे मुर्दन फरिश्तों ने जो तलाशी ली तो क्या निकला, फकत एक दिल के गोशे से ख्याल मुस्तफ़ा निकला। नबी करीम ने कब्र में, चूंकि राह अजीमत के मुसाफिर हैं, अगर आप वो रास्ता इख्तियार करें जो रास्ता अगरचे मुशक्कत वाला है, अगरचे कठिन है, अगरचे वो रास्ता मुश्किल है, लेकिन भाई इमाम अली मकाम का रास्ता रुखसत वाला नहीं। जिसे जिंदगी हो प्यारी वो यहीं से लौट जाए। मेरे काफिले में शामिल कोई कम ज़रफ नहीं है। आपको अगर उस राह का मुसाफिर बनना है फिर थोड़ा सा ना हिम्मत करनी पड़ेगी, फिर जरा पैरों के छाले सहने पड़ेंगे। सारा साल मौज करना और 10 मुहर्रम को 2 देगे पका के कहना मेरे नाम का हुसैनी कोई नहीं, इस तरह नहीं बंदा हुसैनी बनता। ये तो रास्ता ही बड़ा मुश्किल है। मैं आज ना जो भी पंचायत बैठती है ना उसमें हर बंदे कहता है जी मैं तो जी यजीद के खिलाफ लड़ रहा हूं। तो अच्छा वो यजीद है तो आप माज़अल्लाह हुसैनी होने के दावेदार हैं। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से सोच समझ कर अर्ज करता हूं, तमाम सहाबा की अजमतों को सलाम, हर एक की कदमों की खाक हमारी आंखों का सुरमा, जहां जहां से वो गुजरे अहले बैत नबुव्वत का हर फर्द हमारी आंखों का तारा। पर बड़ा मुश्किल काम है हुसैनी बनना, बड़ा मुश्किल, ये राह बड़ा मुश्किल है। यानी अपने हाथों पे 6-6 महीने के बच्चों को अपने सामने रूहों को परवाज होते देखना, कमर टूट जाती है, लोगों के हाफजे कमजोर हो जाते हैं। एक बेटे का जनाजा पढ़ के लोग बहकी बहकी बातें करने लग जाते हैं। लोग कहते हैं जब से बेटा गया है ना इसकी तबीयत और तरह की हो गई। ये बड़ा बोझ वाला काम है। जिंदगी में ना ये रुखसत वाली राहें तलाश करनी छोड़ दें, जरा अगले मोर्चों पे बैठने का शौक पैदा करें। हवा अगरचे तेज आएगी, ये छोटी छोटी मुखालफत होती है हमारे इलाकों में, हमारे ज़हन पे सवार हो जाए। और छोड़ो यार, आप राह तो देखो। शिकस्त खाए तो शर्म से पानी पानी हो, दुआ करो कि दुश्मन भी खानदानी हो। आप किसी मजबूत दुश्मन तो कोई दुश्मन तो अच्छा, आप छोटी छोटी बातों से परेशान हो गए। अपनी जिंदगी में वो राह जो अजीम, ये देखो ना 2 सहाबा हैं, ओहद की रात है, हजरत साद बिन अबी वकास और हजरत अब्दुल्ला बिन जहश रदी अल्लाह ताला। सुबह ना ओहद की जंग होनी थी, तो हजरत अब्दुल्ला हजरत साद बिन अबी वकास से कहने लगे यार सुबह जंग होनी है, दुआ ना कर लें। फरमाया ठीक है कर लेते हैं। तो हजरत साद दुआ कर रहे हैं, कहते हैं अल्लाह सुबह मेरा ना किसी मजबूत दुश्मन से मुकाबला हो, वो मुझसे लड़े मैं उससे लड़ूं। आप दुआ करते हैं और जनाब अब्दुल्ला आमीन कहते हैं, या अल्लाह मुझसे लड़े मैं उससे लड़ूं, फिर मैं इतनी ताकत से लड़ूं कि उसे गिराऊं, फिर मैं तेरे दीन के उस दुश्मन को कत्ल करूं, फिर उसकी ज़िरा उतारूं, फिर उसकी तलवार लूं, माल गनीमत में जमा कराऊं, फिर हुजूर की बारगाह में जाके गोया शाबाशी लूं। कहते हैं मैंने दुआ कर दी, उन्होंने आमीन कह दिया। अब हजरत अब्दुल्ला कहने लगे चल अब मैं दुआ करता हूं, तू आमीन कह। कहने लगे अल्लाह सवेरे मेरा किसी मजबूत दुश्मन से मुकाबला कराना। कहा आमीन। हजरत अब्दुल्ला दुआ मांग रहे हैं, जनाब साद आमीन कह रहे हैं। कहा अल्लाह वो मुझसे लड़े मैं उससे लड़ूं। कहा आमीन। ऐ अल्लाह फिर ना इतनी शदीद जंग हो कि वो काफिर मुझ पर गलबा पा जाए। यूं आंख खोली हजरत साहब, कहा मैंने तुझे तेरी हर दुआ पे आमीन कहा ना, चुप करके आमीन कह। ऐ अल्लाह फिर वो मुझे गिरा दे, फिर वो मुझ पर सवार हो जाए। वो कह रहे हैं आमीन। हजरत अब्दुल्ला दुआ मांगते हैं अल्लाह फिर ना वो मुझे शहीद कर दे। उन्होंने कहा आमीन। ऐ अल्लाह वो शहीद करके बस ना करे, फिर वो मेरे कान काट डाले, मेरी आंखें निकाल दे, मेरा नाक काट दे, मेरे होंठ काट दे, मेरे बाजू काट दे, मेरा वजूद टुकड़े टुकड़े हो जाए। ऐ अल्लाह जब ये कटा हुआ वजूद लेके और ये हिस्से बखरे हुआ चेहरा लेकर मैं तेरी बारगाह में हाजिर हूं ना कयामत में, तो फिर फरिश्तों के बीच, औलिया, अंबिया, सुलहा, अतकिया, मोमिनीन के बीच मुझसे पूछे अब्दुल्ला तुझे क्यों शहीद किया गया?
तेरी नाक क्यों कटी, आंखें क्यों निकली, तेरे कान क्यों कटे, होंठ क्यों कटे। तो मालिक बस मेरी इतनी इल्तिजा है, मुझे तौफीक देना मैं कह सकूं, न मेरा जायदाद का झगड़ा था, न कबीले का झगड़ा था, न बरादरी का झगड़ा था। मालिक ये मेरे साथ जो हुआ है तेरे रास्ते में हुआ है, तेरे रसूल के रास्ते में हुआ है। बस मैं चाहता हूं जे तू चढ़िया उत्ते धार भी नहीं, और जे तू विकिया इश्क बाजार भी नहीं, एडा सस्ता सौदा प्यार भी नहीं, एडा सौखा लभदा। मेरे जी हजरत साहब मेरे नाल बड़ा प्यार करते ने, ते वो ते अल्लाह वाले ने, उन्होंने ते काम ही प्यार करना है। तू अपनी हरकतां देख, कई जंगल गाने पैंदे ने, कई दोजख लंघने पैंदे ने, जो इस मुल्लों भी मिल जावे ते एदों सस्ता होर वपार भी नहीं। कुछ समझ नहीं आउंदी लोकां नूं, ओ कादे नाल शहीद करे, डिठी यार दे हत्थ तलवार भी नहीं, पर ओदा खाली जांदा वार भी नहीं। दोस्तों ये ना ये रुखसत की राहें ना तलाश करो जी, वो मैं थोड़ा सा कर लूँ, मैं थोड़ा सा रहने दूँ, थोड़ा सा ना। ये देखो जरा, राह मोहब्बत में ना और भी रास्ते आते हैं। कई दफा ना लोग आपको कहते हैं कि आपके महबूब ने तो आपके साथ यूं कर दिया, आपको तो वो मतलब उस तरह से पजीरा ही नहीं, आपका तो वो काम ही नहीं, आपकी तो वहां वो अहमियत ही नहीं। आपको बड़े बड़े रंगों में लोग माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, यहां तक लोग कहते हैं जी 5 नमाजें पढ़ता हूं, काम तो मेरा फिर नहीं चलता, मैं तो बड़े सदकात देता हूं। आपका ज़हन बनाया जाता है कि आपकी तो कबूलियत ही नहीं, आप तो वहां तक पहुंचे ही नहीं, आपको तो वो मिला ही नहीं, आपको तो कुर्बत ही नहीं। माज़अल्लाह ताला लोगों का ख्याल होता है इतना दीन पे अमल किया तो मुझे क्या मिला। ये बड़ी शातिराना चाल है नफ्स और शैतान की। एक सहाबी थे हजरत अबू बसीर रदी अल्लाह ताला, ये सुलह हुदैबिया के फौरन बाद ना मक्का मुकरमा से मुसलमान थे, हिजरत करके मदीने आए। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक शर्त तय की थी कुफार के साथ कि वहां से जो शख्स अपने आका की इजाजत के बगैर यहाँ आ जाएगा, अगरचे मुसलमान हो, हम वापस कर देंगे, और यहाँ से अगर कोई गया तो वो वापस नहीं करेंगे। अब बज़ाहिर ये शर्त बराबर की नहीं थी, लेकिन इसका बड़ा फायदा हुआ। जो मुसलमान मक्के से आता था, पता था हुजूर तो रखेंगे नहीं और मक्के वापस जा नहीं सकता, वो तीसरी जगह जाके बैठता था और इस्लाम का एक नया डेरा आबाद हो जाता था। बहुत सारे मुस्याबी शहरों में जाके बैठे और पूरे का पूरा शहर और कबीला ही मुसलमान कर लिया। हजरत अबू बसीर किसी तरीके से ना मक्का मुकरमा से मदीना तैयबा पहुंचे। अब हुजूर ने इस शर्त पर साइन किए हुए थे कि कोई मक्के से मदीने आ गया तो हम वापस कर दें। काफिरों ने 2 बंदे भेजे कि जाएं, सरकार का वादा है तो अबू बसीर को वापस लाएं। वो दोनों आए, जनाबे अबू बसीर को लेने के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपने वादा किया तो इनको वापस भेजें। थोड़ी देर के लिए जरा गौर करना, कितना मुश्किल था सरकार के लिए आए हुए को वापस भेजना, लेकिन हुजूर ने फरमाया हम वादा कर चुके हैं, हम तुम्हें मदीने नहीं रख सकते। अर्ज की, या रसूल अल्लाह मुझे कोई शिकवा नहीं, गोया हुजूर आप जैसे हुक्म करेंगे। यानी ऐसा हुक्म जो बज़ाहिर आम आदमी की तबीयत के खिलाफ हो, हुजूर ने मदीने से भेज दिया। मदीने से बाहर जाके जनाब अबू बसीर कहने लगे, लो मेरे महबूब का जिम्मा खत्म हुआ, अब मैं जानूं और तुम जाने। किसी तरीके से एक को कत्ल किया, दूसरा भाग गया। समुंदर के किनारे उस रास्ते में डेरा लगा लिया जो रास्ता मदीने को जाता। मक्के जा नहीं सकते थे, मदीने आने से हुजूर ने पाबंदी लगा रखी। बड़ा मुश्किल था, बड़ा तकलीफ है। ये अजीमत का रास्ता है कि आप जिस महबूब के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं, बज़ाहिर उन्हीं के पास जाने पर आप पर पाबंदी है, पर ये राह अजीमत के राही इन्होंने इन दुखों को भी सुख समझ के कबूल किया। कितना जमाना बीत गया साहिल समुंदर पे बैठे हुए, बाकी भी जिनको जगह नहीं मिलती थी, हजरत अबू जंदल रदी अल्लाह ताला अन्हु जैसे अजीम सहाबा इस शर्त की वजह से जो मक्के और मदीने में जगह ना पाते, वो भी इनके पास आते। यहाँ ना इनकलाबियों का, मुजाहिदों की एक जमात तैयार होगी। अब काफिर यहाँ से गुजरते
تو جس طرح وہ مسلمانوں کے قافلوں کو روکتے تھے، یہ کافروں کے قافلے کو روکنے لگے۔ جس شرط پر بڑا اتراتے تھے نا کفار مکہ، اب انہی لوگوں سے وہ پریشان ہوئے کہ یہ تو جگہ جگہ جتھے بن گئے، حضور کے ہاں جا نہیں سکتے، ہم نے ان کو یہاں سے تکلیف دی ہے، قربان جائیں۔ اب شرط ختم کرنے کے لیے خود حضور کی بارگاہ مہربانی کریں، آپ ان کو بلا لیں مدینے۔ کفار آئے، زندگی کے بھی اپنے رنگ ہیں۔ حضرت ابو جندل فرماتے ہیں نبی پاک کا مدینے سے خط آیا، پیغام صبا لائی ہے دربار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے سرکار نبی سے۔ کہتے ہیں حضور کا خط تشریف لایا جناب ابو بصیر کے پاس کہ آ جا مدینے، نبی پاک کا خط آیا۔ اور ادھر سننا ہو میرے سنگیوں، حضور کا نامہ مبارک آیا، خط مبارک آیا۔ کہتے ہیں جناب ابو بصیر کو نا حضور کا خط دیا تو حالت یہ تھی کہ وہ چارپائی پہ لیٹے تھے، سخت بیمار تھے، آخری وقت چل رہا تھا۔ یوں حضور کا خط پڑھا، مدینے آنے کی اجازت ہو گئی ہے، اور پھر اسے چوما، پھر آنکھوں پہ لگایا، اور کہتے ہیں پھر انہوں نے سینے پہ رکھا، روح پرواز کر گئی۔ لے او سجنا اساں توڑ نبھائی، جان بھی دتی تے راہ تیرے۔ اس طرح کا رستہ کہ آخری دم تک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کے وہ پابند رہے۔ راہ رخصت نہ اختیار کرو، چور دروازے نہ ڈھونڈو، راہ عظیمت کے مسافر بنو۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب نے روکا کہ حسین ابھی موقع نہیں ہے، وقت نہیں ہے، حالات کا تقاضا نہیں ہے، ابھی یہ کھڑے ہونے کا وقت نہیں، اور مخلصین نے روکا، پر امام نے کوئی رخصت کی راہ اختیار نہیں کی، راہ عظیمت کی راہ اختیار کی، پتھروں اور چٹیل میدانوں والی راہ اختیار کی، پیاس بھوک اور پردیس کی راہ اختیار کی، انہوں نے قربانیوں کا رستہ اختیار کیا۔ وہ آرام سے بیٹھتے، کتنے پیر ہیں جبے کبے پہن کے آستانوں پہ بیٹھے ہیں، لوگ آ جاتے ہیں، یہ مشقت کون کرے؟ امام حسین کے پاس تو آستانہ تھا مدینہ شریف، مسجد تھی مسجد نبوی شریف، غلام تھے صحابہ اور ان کی اولادیں جو اکرام کرتے تھے امام علی مقام کا، ہر چیز موجود تھی، دنیا وہاں سمٹ کے جاتی، پر کوئی بزدلانہ راہ نہیں اختیار کی۔ ہمارے رستے بڑے بزدلانہ سے ہیں، ہمارے رویے بڑے کمزور سے ہیں، ہماری باتوں میں بڑی لچک ہے، ہمارے لب و لہجے میں اجازتوں کا راہ ہے کہ کوئی رستہ نکل آئے تو ہمیں اجازت ہو جائے۔ امام حسین سے سیکھیے، اپنے مزاج کو اس رستے پہ ڈال۔ او میرے بھائی، تھوڑا سونا شروع کرو، کم کھانے کی عادت ڈالو۔ ہمارے ایک بزرگ تھے، وہ کسی نے ان سے کہا کہ یہ اولاد بڑی ہو کے سہارا بنے گی، کہنے لگے نا بھائی، میں نے کبھی نہیں سوچا بچے سہارا بنے گی، میری خواہش ہے کہ میں نے کوشش کی ہے دادا دادی کی بھی نوکری کروں، نانا نانی کی بھی کروں، ماں اور باپ کی بھی کروں، جس تک حد تک ہو سکے بہن بھائیوں کی بھی کروں، بیوی بچوں کی بھی، میں جو حقوق ہیں وہ ادا کروں۔ میری خواہش نہیں ہے کہ کل کو میرا کوئی سہارا بنے، مجھے رب رسول کا سہارا ہی ٹھیک ہے، یہی آسرا سب سے بہتر ہے۔ ہم اس طرح کی بھی کوئی تجارت نہیں کرتے، ہم کوشش کرتے کوئی خدمت ہو جائے۔ یہ جو ہمارا خیال ہوتا ہے نا میری خدمت کی جائے، میری تابع داری کی، آپ چھوڑ دیں، آپ خود خادم بن۔ یہ جو مخدوم بننے کا شوق ہے یہ نکال دیں، میں نے ڈیوٹی کرنی ہے جتنی مجھ سے ہو سکی، ہر وقت ڈیوٹی کا مزاج بنائیں۔ اور یہ جو تھوڑی سی مجھے گنجائش مل گئی ہے، مسواک نہیں تو میں انگلی چلا لوں، میں کھڑا نہیں ہو سکتا، چلو بیٹھ کے پڑھنے کی بھی اجازت ہے، میں بیٹھ کے پڑھ لوں، میں فلانے کام کی بھی شریعت۔ آپ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو مستحب چھوڑتا ہے پھر سنتیں بھی چھوڑتا ہے، جو سنتیں چھوڑتا ہے ایک وقت آتا ہے واجبات کا ترک کرتا ہے، واجب چھوڑتا ہے تو وسوسے آتے ہیں، وہ فرض بھی چھوڑنے شروع کر دیتا ہے۔ لہٰذا میں آپ کو بتاتا ہوں اکیلے نماز پڑھنے کا وہ مزہ نہیں جو جماعت سے پڑھنے کا۔ تو رستے نہ نکالا کریں کہ یہ بھی تو جائز ہے، اس کی بھی تو گنجائش ہے، اس رستے میں نہ پڑیں۔ امام حسین نے ہمیں راہ یہ دی ہے کہ ہمیں عظیمت کا رستہ اختیار کرنا ہے۔